अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। बिजनेस एंड टेक्निकल इंग्लिश की नई वीडियो में मैं आप सब लोगों को खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बिजनेस एंड टेक्निकल इंग्लिश के एक नया टॉपिक कवर करेंगे। तो जो नए दोस्त आए हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो बगैर कोई टाइम ज़ाया किए सबसे पहले हम अपने कोर्स के कंटेंट्स को चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों, जो टॉपिक्स हमने लाल में मार्क किए हैं ये तकरीबन हम सारे कवर कर चुके हैं, ठीक है। और जो ब्लू में टॉपिक है वो आज का हमारे टॉपिक्स हैं, यानी टिप्स पर हम बात कर रहे थे, ठीक है। हम काफ़ी सारा हम कवर कर चुके हैं, ठीक है। और अब टिप्स ही थोड़ी सी रह गई हैं, ठीक है। और उसके बाद हम जो फ्यूचर टॉपिक हैं वो हमने ब्लैक में मार्क किए हैं, ठीक है। उनमें थोड़ी बहुत हम चेंजेस वगैरह करेंगे, जब जब हम टॉपिक कवर करेंगे तो उनके थोड़ी बहुत नाम वगैरह चेंज होते रहेंगे, ठीक है। तो बगैर कोई टाइम ज़ाया किए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जो क्या है पंक्चुएशन के। पंक्चुएशन क्या होती है? अगर आप इंग्लिश यूज़ करते रहते हैं, ठीक है, तो आपको पंक्चुएशन के बारे में पता होगा कि पंक्चुएशन क्या होती है। तो दोस्तों, जैसा कि पंक्चुएशन नाम से पता है, पंक्चुएट, ठीक है। तो पंक्चुएशन की मदद से हम अपने जो वर्ड्स हैं उनको क्लेरिफाई करते हैं, ठीक है। क्लासेज या सेंटेंसेस को जो कुछ आपस में फिट हो रहे होते हैं उनको क्लासेज उनको पंक्चुएशन की मदद से क्लेरिफाई करते हैं, ठीक है। और उनका आपस में रब्त और उनका आपस में कनेक्शन ज़ाहिर करते हैं, ठीक है। और हर फील्ड का अपने एक स्टाइल गाइड है, ठीक है। तो पंक्चुएशन हर फील्ड में एक अलग तरीके से चलेगी, ठीक है। तो आज की जो वीडियो है उसके अंदर हम पंक्चुएशन के कुछ पॉइंट्स 12 पॉइंट्स पर बात करेंगे। पहले है पीरियड्स, फिर है कामा, फिर है कॉलन, ठीक है, फिर सेमी कॉलन, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर एक्सक्लेमेशन पॉइंट्स, और फिर अस्ट्रॉफीज़ और कोटेशन मार्क्स, हाइफन्स और डैशेस और पैरेंथेसिस और ब्रैकेट्स, ठीक है। तो ये 12 हैं, ठीक है। तो वन बाय वन सबको कवर करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पीरियड की। पीरियड क्या होते हैं? पीरियड जैसा कि डॉट होता है या फुल स्टॉप अमूमन हम कहते हैं, तो ये अमूमन कोई हमारा डिक्लेरेटिव या इम्पेरेटिव या अथॉरिटिव या बॉसिस किस्म का सेंटेंस होता है, उनके एंड पर लगता है, यानी हमारा कोई भी सेंटेंस होता है उसके एंड पर हम लगाते हैं। इसके अलावा हम इनको यूज़ करते हैं, नुमरेटेड लिस्टें होती हैं या हमारी जो लिस्टें होती हैं उनमें हमारे नंबर्स के आगे एक पीरियड्स डॉट लगा होता है, ठीक है, आइटम से पहले या उस नंबर्स के आगे, तो हम उसको भी उसके लिए भी पीरियड यूज़ करते हैं, ठीक है। अमूमन आपने लिस्ट वगैरह में यूज़ किया होगा। उसके अलावा डेसिमल पॉइंट्स हैं, यानी अगर हम किसी इशारिये में काम करें या डेसिमल्स में काम करें तो हमें डेसिमल्स में भी पीरियड यूज़ करते हैं, ठीक है। कंप्लीट फिगर और उसके बाद डेसिमल वाले फिगर के दरमियान हम पीरियड या फुल स्टॉप लगाते हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं कोई टेक्स्ट अगर हम ओमिट कर दें या स्किप कर देते हैं, तो यानी कि कुछ अपने टेक्स्ट स्किप किया होता है तो उसके लिए हम अमूमन 3 पीरियड्स लगे होते हैं, ठीक है। तो अमूमन उनके दोनों साइडों पर स्पेस भी होती है, ठीक है। तो ये लगाई होती है ताकि हम बताते हैं कि हमारा जो ओमिटेड या स्किप टेक्स्ट है उसके लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ मैंने थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ अमूमन आप देखेंगे कि इन दोनों के दरमियान एक स्पेस होगी, ठीक है। तो इनके दरमियान एक स्पेस होती है, ठीक है। और अमूमन ज़्यादा स्पेस होती है, लेकिन ये 3 डॉट्स होते हैं, इनके दरमियान भी स्पेसेस होती हैं, ठीक है। ऐसे नहीं है कि इनके साइडों पर स्पेसेस होती हैं, इनके दरमियान भी स्पेसेस होती हैं, ठीक है। और उसके बाद अमूमन हम पीरियड्स या डॉट्स को यूज़ करते हैं अब्रीवेशन वगैरह के लिए, जिस तरीके से डॉक्टर या इस तरीके की अब्रीवेशन होती हैं, इनके अंदर हम अपने पीरियड्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। और उसके बाद बात कर लेते हैं कामा की, जो दूसरी चीज़ है। कामास अमूमन हम यूज़ करते हैं राइटिंग के दरमियान, ताकि हम कोई दो चीज स्टेटमेंट सेलेक्ट करनी हो तो हम कामा को अमूमन यूज़ करते हैं ताकि हमारी जो राइटिंग है वो क्लियर हो जाए। उसके बाद जो तीसरा होता है वो होता है कॉलन, ठीक है। कॉलन यानी 2 डॉट्स, ठीक है। कॉलन्स की मदद से हम अमूमन अपनी लिस्टों को कोड्स या एक्सप्लेनेशन को इंट्रोड्यूस भी करते हैं और एम्फसाइज भी करते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो डॉट्स अमूमन आपने मैथमेटिक्स के अंदर देखा होगा, रेशियोज़ को शो करने के लिए डॉट्स यूज़ होते हैं, जैसे ये 3:4 यानी 3:4 रेशियोज़, ठीक है, ठीक है। और उसके अलावा हमारे नंबर्स डेट और टाइम को सेपरेट करने के लिए हमारे कॉलन यूज़ होते हैं, जैसे 11:59 PM या 11:59 PM, ठीक है। और उसके अलावा हम टाइटल्स और सब टाइटल्स को अगर हमने अलग करना हो तो उसके लिए भी कॉलन यूज़ करते हैं। उसके बाद जो हमारा चौथा है वो है सेमी कॉलन, ठीक है। तो सेमी कॉलन अमूमन हमारी 2 इंडिपेंडेंट जो क्लासेस हैं उनको जोड़ने के लिए या उनको आपस में मजबूत करने के लिए सेमी कॉलन यूज़ करते हैं, ठीक है। और उसके बाद है क्वेश्चन मार्क, ठीक है। क्वेश्चन मार्क्स अमूमन हम अपनी किसी भी स्टेटमेंट को सवालिया या इंटरोगेटिव बनाने के लिए क्वेश्चन मार्क यूज़ करते हैं, ठीक है। कोई भी आप सवालिया को चीज़ देखते होंगे उसके आगे हमारा क्वेश्चन मार्क डला होता है, ठीक है। उसके बाद एक्सक्लेमेशन अमूमन वार्निंग या काशन स्टेटमेंट या इस तरह की स्टेटमेंट के आगे यूज़ होता है, ठीक है।
تو یہ آپ عموماً وارننگ یا کاشنس یا اسکلیمنیٹری، ٹھیک ہے، ان جو اسٹیٹمنٹس ہیں ان کے اینڈ پر دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہے ابسٹرافی۔ ابسٹرافی عموماً ہمارا جو کیس ناؤنس کے کیس ہوتے ہیں ان کو پوزیسو بناتے ہیں، جیسے نورز بکس یعنی نور کی کتابیں، یعنی ابسٹرافی کے نور کی کتابیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ عموماً پہلے نور تھا، لیکن نورز بکس یعنی یہ ایک پوزیسو کیس ہو گیا کہ نور کی کتابیں، یعنی نور کتابیں پوزیس کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پوزیشن پر لاسٹ ویڈیو میں ہم بات کر چکے ہیں۔ اس کے بعد ہے ہمارا کوٹیشن مارکس، ٹھیک ہے۔ عموماً آپ نے کوٹیشن مارکس بھی یوز کیا ہوگا، عموماً آپ کیورڈز پڑھتے ہوں گے یا اس طریقے سے بہت ساری چیزیں دیکھتے ہوں گے، تو عموماً ہماری جو آرٹیکلز ہیں، شارٹ رپورٹس ہیں، یا ہماری ڈاکومنٹس اگر کہیں سے سٹیشن وغیرہ بھی پڑھی ہیں تو ان کا انکلوز کرنے کے لیے کوٹیشن مارکس یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ عموماً کسی اسپیچ یا کسی ڈاکومنٹس کے کٹنگ کے لیے کوٹیشن مارکس بھی یوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ہائفنس، ٹھیک ہے، یا ڈیش عموماً یوز ہوتے ہیں۔ ہائفنس عموماً ہمارے جو سیفکس یا پریفکس ہیں ان کو لنک کرنے کے لیے ہوتے ہیں، ایکس یا سیلف وغیرہ یا اس طریقے سے، یعنی اس کے بعد پریفکس یا سیفکس کے ساتھ یہ لگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ ہوتا ہے کہ عموماً کمپاؤنڈ ناؤنز ہیں جیسے لائٹ ایئر ہے، ٹھیک ہے، ان کے لیے ہم اس طرح کر لیتے ہیں کہ جو ہمارے ہوتے ہیں سیفکس یا پریفکس ہیں، ٹھیک ہے، ان کو کمبائن کرنے کے لیے عموماً ہم اس طرح کرتے ہیں کہ جو ہمارے ہوتے ہیں ہائفنز ہوتے ہیں ہم ان کو یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں آپ نے دیکھا ہوگا لائٹ اور ایئر کے درمیان ہائفن نہیں ڈلا ہوا، تو اس کے درمیان ہائفن ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ طریقہ کار ہے ہائفن ڈالنے کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ عموماً کمپاؤنڈ ناؤنس جو ہمارے ہوتے ہیں ان کو کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے جو موڈیفائرز ہیں، کمپاؤنڈ موڈیفائرز ہیں، ان کو لنک کرنے کے لیے یوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا وائر گریڈ لیول، ٹھیک ہے، اس طرح بھی واٹر گریوٹی ہے، یہ سارے یہ آپس میں لنک ہوئے پڑے ہیں۔ وہ کس کی مدد سے ہوئے پڑے ہیں؟ وہ یہ پڑے ہیں ہائفنس کی مدد سے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہوتے ہیں کہ عموماً ہمارے نمبرز یا جو فریکشن ہوتی ہیں ان کے درمیان ہم ہائفنس لگاتے ہیں، جیسے 21 موونگ پارٹ، 33 ایکسپیریمنٹ، یعنی ان کے لیے ہم عموماً ہائفن یوز کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ 4/5 آف سبجیکٹس یا ان چیزوں کے لیے ہم یوز کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہم اپنے کچھ ورڈز کو ڈیوائڈ کرنے کے لیے یہ ہائفنیشن، جو کہ عموماً ہم نے مائکروسافٹ ورڈ کے اندر بھی ایک بہت بڑا ٹاپک کور کیا ہائفنیشن کا، اس کے لیے یوز کرتے ہیں۔ کمپیوٹر انٹرا سسٹم ہائپر ٹینشن یا کچھ اس طریقے سے بڑے بڑے جو لفظ ہوتے ہیں ان کو عموماً ہم ہائفنیشن کرتے ہیں، یا ایک لائن سے دوسری لائن کے اندر جو ورڈ جا رہے ہوتے ہیں تو ان کو ہم سیپریٹ کرنے کے لیے ہم عموماً ہائفنیشن یوز کرتے ہیں۔ جو عموماً آپ نے کتابوں میں دیکھا ہوگا کہ ایک ورڈ بہت لمبا ہوتا ہے، پورا نہیں ہو رہا ہوتا، تو اس کے آگے ایک ڈیش لگی ہوتی ہے، یعنی ہائفن کا سائن، یہ والا سائن لگا ہوتا ہے، اور اس کے آگے آپ دیکھتے ہوں گے کہ دوسری لائن پہ چلا جاتا ہے، تو یہ ہوتا ہے ہائفن، یعنی کہ یہ کمپیوٹر انٹرا سسٹم یا ہائپر ٹینشن ان کے درمیان بھی ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ فار یا ٹو یا بٹوین جو ہمارے لیٹرز یا نمبرز ہوتے ہیں ان کے درمیان بھی یہ یوز ہوتی ہیں، مطلب پیجز 25 to 63، سیکشن 15.2 to 15.8، اور اس طریقے سے 1901 سے 1911 وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ کوئی اسپیشلائزڈ کیسز ہیں، مطلب فارمولاز وغیرہ ہوں گے، CH3 to CH یا کاربن 14 وغیرہ وغیرہ، ہم ان کے لیے بھی ہائفنیشن یوز کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہوتی ہیں ڈیشز یوز ہوتی ہیں عموماً ہم کوئی ہماری جو تھاٹس میں شفٹ ہوتی ہیں یا سڈن چینج ہوتی ہے ان کو ایکسپریس کرنے کے لیے ہوتے ہیں، جیسے وی ہیو ٹو گو اونلی بیکاز یس، یعنی ان کے درمیان یہ سڈن شفٹ ہے تھاٹس کی، ان کے لیے ڈیشز یوز ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ڈیشز کافی جگہ یوز ہوتی ہیں، عموماً ریپیٹیشن کے اندر بھی آپ نے کافی دیکھی ہوں گی۔ اس کے بعد آ جاتی ہیں پیرنتھیسز یا بریکٹس۔ پیرنتھیسز یا بریکٹس کے اندر ہم اپنا جو ریلیونٹ انفارمیشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یا ڈیٹیل ہوتی ہے جو کہ مین ڈسکشن کے لیے ضروری نہیں ہوتی ہے، وہ انکلوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے ہوتی ہے ہماری پیرنتھیسز۔ اس کے بعد جو آخری چیز ہے وہ ہوتی ہیں بریکٹس۔ بریکٹس عموماً ہوتی ہیں کہ یہ جس طریقے سے یہ بریکٹس ہیں یہ عموماً ہماری یوز ہوتی ہیں کہ اپنے کمنٹس کریکشن یا اپنے مٹیریل کے اندر ایکسپلینیٹری جو ریفرنس ہوتا ہے اس کو بیلنس کرنے کے لیے یوز ہوتی ہیں۔ تو دوستو یہ ایک چھوٹا سا کنسیپٹ تھا ہمارا پنکچویشن کا۔ اس کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ پنکچویشن کے لیے کون سے سائن یوز ہوتے ہیں اور ہم کس طریقے سے اپنے ڈاکومنٹس کو پنکچویٹ کرتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس طرح کریں گے کہ میکینکس پر تھوڑی سی بات کریں گے، اور اس کے بعد تھوڑی سی انگلش کی بیسک گرامر کی تھوڑی سی بات کر کے ہم کوشش کریں گے کہ اپنے جو 3 ٹاپکس رہ گئے ان کو کور کر کے اپنے اس کورس کو کنکلوڈ کریں گے۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔